अस्सलाम वालेकुम, मैं मारियम। वेलकम टू MRK बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, जो एशिया कप है 2025 वो दुबई में खेला जा रहा है। दुबई के इंटरनेशनल जो क्रिकेट स्टेडियम है वहाँ पर ये मैचेस हो रहे हैं, एशिया कप। और इस एशिया कप जो है इसके आगाज़ में पाक भारत का जो मैच हुआ, जो पहला मैच था 13 हमने देखा सितंबर को, वहीं से जो है वो कहानियाँ काफ़ी शुरू हुई हैं। काफ़ी जो कंट्रोवर्शियल जो स्टेटमेंट्स हैं वो जारी हुई हैं। और आगाज़ करने वाले कौन हैं? आगाज़ करने वाले भारत हैं। भारत ने जो है वो ये पंगा खुद लिया है, खुद जो है वो ये प्रोपेगेंडे में जो है वो में शामिल हुए हैं। और उन्होंने हाथ मिलाने से जो है, गुरेज करने से लेकर पाकिस्तान से हर तरह की जो सियासी बयान है वो भी इस जो मैचेस हैं उसमें घसीट कर भारत लाया है। उनके जो कैप्टन है सूर्या कुमार यादव, जो कि भारतीय कप्तान हैं, उनका रद्द-ए-अमल सामने आया जब वो पहला मैच पाकिस्तान से जीते थे 13 सितंबर को। तो उन्होंने एक सियासी बयान दिया था और उन्होंने जो सियासी बयान दिया था उसके बाद से काफ़ी हलचल मच गई। और ये कहा गया कि जो स्पोर्ट्समैन जो स्पिरिट होता है उसके ख़िलाफ़ है इस तरह के रवैये जो होते हैं, इस तरह की जो स्टेटमेंट्स होती हैं। और तो उसके ख़िलाफ़ जो स्टेटमेंट जो इन्होंने दी है, और इन्होंने जो कहा है, जो ऑपरेशन सिंदूर वगैरह किया था इन्होंने, सो कॉल्ड किस्म का, और पहलगाम वाक़या जो है उसको इस मैच में जो है उसका हिस्सा बनाया और इस जीत को जो है उसके नाम किया। और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो काफ़ी गलत किस्म की जो ज़ुबान है वो इस्तेमाल की गई। डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है इस तरह की स्टेटमेंट्स यूज़ करते रहते हैं। कहीं भी जो है वो ये जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसका ख्याल नहीं रखते। वहाँ के जो जहाँ भी जिस मीडियम में भी जाएं तो वहाँ पे उसका ख्याल नहीं रखते, बल्कि तरह तरह की जो है वो सियासी बयानबाजी से बाज नहीं आता भारत। और सूर्या कुमार यादव जो है उसके ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान है क्रिकेट बोर्ड PCB, वो ICC में कई कंप्लेंट की उन्होंने इनके रवैये के ख़िलाफ़, और साथ ही साथ जो है मैच रेफरी के ख़िलाफ़, क्योंकि मैच रेफरी जो है वो भी इस सारे जो पॉलिटिक्स है उसका हिस्सा बने रहे। और उन्होंने जो है ये कहा कि जो सलमान अली आगा हैं पाकिस्तान के कप्तान, उनको कहा कि आप हैंडशेक नहीं करेंगे, ये ऑर्डर्स आए हुए हैं और आप हैंडशेक नहीं करेंगे, जो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के ख़िलाफ़ है क्रिकेट में अगर देखा जाए तो। ये कहा गया और ये तनकीद इनके ऊपर की गई। खैर फिर बाद में जो है वो माफ़ी मांगी गई जो मैच रेफरी थे, और भारत ने फिर भी ये गलती खैर दोहराई। लेकिन वो जो हाथ मिलाने वाली एक स्टोरी है, जो हैंड शेक वाली स्टोरी है, वो इस टाइम यहाँ पे जो है वो ICC में नहीं गई, मगर जो अहम चीज़ ICC के सामने रखी गई और मुद्दा सामने रखा गया वो सियासी बयानबाजी है सूर्या कुमार यादव की जानिब से, जो बयानबाजी पहले मैच में की गई थी। और उसके खिलाफ जो है PCB पहुंचा है ICC, और आज दुबई के एक होटल में जो है वो ये समाअत हुई है इसके ऊपर। और सूर्या कुमार यादव जो हैं वो पेश हुए हैं, और आज उन्होंने जो है वो डिटेल से सारी तफसीलात जो है वो सामने रखी है। ICC की जो टीम थी उनके सामने उन्होंने जो क्रिकेट बोर्ड की जो शिकायत जो दर्ज की गई है उसकी तमाम गुफ्तगू जो ICC हुकाम है उन्होंने तफसीलन जो है वो सूर्या कुमार यादव की सुनी है। और ये नतीजा फिर उनके सुनने के बाद ये अखज़ किया गया और ये कहा गया कि सूर्या कुमार यादव जो हैं उन्होंने कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी की है। ICC ने भारतीय कप्तान को सियासी बयानबाजी से रोक दिया है, और आइंदा ग्राउंड में किसी भी किस्म की जो सियासी बयानबाजी है वो ICC कह रहे हैं आप लोग नहीं करेंगे। और ये भी कहा गया है कि ICC से बाज़ाब्ता कोई एक्शन ले, क्योंकि जो PCB है उन्होंने कहा था कि आपने बाकायदगी से आप खामोशी है और इस पे जो है बाकायदगी से आप कोई एक्शन ले। तो कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी हुई है। जिस तरह कहते हैं कि जो मोइन अली या उस्मान ख्वाजा को फ़लस्तीन के मामले पर बात करने की बिल्कुल इजाज़त नहीं दी जाती, बिल्कुल ये PCB कह रहा है कि उनके खिलाफ भी एक्शन लिया गया था। इसी तरह भारतीय कप्तान के खिलाफ भी जो है वो आप एक्शन लें। अगर आप फ़लस्तीन के खिलाफ उन दोनों क्रिकेटर्स की बात नहीं सुन सकते तो आप ये भी जो पाकिस्तान के खिलाफ सूर्या कुमार यादव बात कर रहे हैं, तो जो ICC है उसको चाहिए कि वो इसके खिलाफ एक्शन ले, और जो आज लिया भी गया है। अब दूसरी तरफ जो है वो पाकिस्तानी क्रिकेटर्स भी जो है वो पीछे नहीं रहे, और उन्होंने भी जवाबन जब शायकीन थे
تو ہم نے دیکھا کہ ان کو جواب دیا گیا، اور جو نصف سینچری ہے، خیر اس کی بھی ایک سٹوری بتاتی ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے حارث رؤف نے فیلڈنگ کے دوران جو ہے باؤنڈری پہ وہ کھڑے تھے، اور پیچھے سے جو ہے بھارتی شائقین جو ہے وہ ہوٹنگ کر رہے تھے اور ڈفرینٹ جو کس رہے تھے آوازیں وغیرہ، تو اس کے جواب میں حارث رؤف جو ہے انہوں نے بھارت کا جو طیارے گرائے تھے اس حوالے سے رافیل کے، تو انہوں نے اس طرح سے جو ہے وہ ریئیکٹ کر کے دکھایا ان شائقین کو، اور پھر جو پاکستانی شائقین تھے انہوں نے خوب جو ہے وہ ہوٹنگ کی اور کافی جو ہے سلوگنز وغیرہ لگے، لیکن حارث رؤف جو ہے وہ فیلڈنگ کے دوران تھے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ اسپورٹس مین اسپرٹ کے خلاف ہے۔ اس طرح کی جو ہے وہ سیاسی جو آپ بیان بازی کرتے ہیں، حرکتیں کرتے ہیں، جیسٹرز وغیرہ یوز کرتے ہیں، تو یہ سب اس کے خلاف ہوتا ہے۔ اور اب حارث رؤف اور جو آپ لوگوں نے دیکھا کہ جو صاحبزادہ فرحان ہے، انہوں نے نصف سینچری بنائی، اور پھر اس کے بعد جو ہے رافیل کو گرانے کے لیے جو کاشر گوف کا انہوں نے کیا تھا اپنے بلے کے ساتھ جو ایکٹ کیا تھا، اس کو بھی کہا گیا ہے، اب بھارت کی جانب سے جو ہے وہ کلیم کیا گیا ہے، اور آئی سی سی کو کہا ہے کہ وہ ان دونوں پلیئرز کو بھی بلائیں اور ان کے خلاف بھی جو ہے وہ جیسا کہ کارروائی وہ کریں۔ تو یہ کہا گیا ہے کہ جو بھارتی بورڈ کی شکایت پر کل پاکستانی کھلاڑیوں کو بھی اب آئی سی سی نے طلب کر لیا ہے۔ آئی سی سی نے فاسٹ بولر حارث رؤف اور اوپنر صاحبزادہ فرحان کل آئی سی سی سے ہیڈ کوارٹرز میں جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے، اور ان سے وضاحت مانگی جائے گی اپنے گراؤنڈ میں جو دونوں نے سیاسی حرکتیں کی ہیں، جو جیسا کہ جو انہوں نے سائنس شو کیے ہیں، اور جو سیاسی طور پہ، کیونکہ سیاست کا کوئی تعلق نہیں ہے، جو کھیل ہے اس سے، تو اس سے ویسے دور رکھنا چاہیے۔ اس طرح کی حرکتیں زیب نہیں دیتی، بلکہ پرفارمنس پہ جو ہے پاکستان کو کافی جو ہے وہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اور جو سیاسی وغیرہ بیان ہے وہ ہمارے سیاستدان بیٹھے ہوئے وہ بیان دے دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سری لنکا سے آلریڈی جو پاکستان ہے وہ میچ جیت چکا ہے ایک، اور آج جو ہے وہ میچ ہو رہا ہے جو T20 ایشیا کپ ہے، وہ آج بنگلہ دیش نے جو ہے وہ پاکستان کے خلاف آج میچ ہو رہا ہے، اور جو ٹاس ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش نے ٹاس جیتا ہے، اور پاکستان کو پہلے بیٹنگ کی جو ہے وہ بنگلہ دیش کی جانب سے دعوت دی گئی ہے، اور کوئی جو ٹیم ہے پاکستانی ٹیم میں تبدیلی نہیں کی گئی، اور وہی ٹیم جو ہے جو سری لنکا کے ساتھ کھیلی تھی وہی کھیلے گی ٹیم، اور ٹیم میں کوئی مزید تبدیلی نہیں کی گئی جو پلیئرز ہیں۔ اور آج جو بھی جیتے کی ٹیم وہ اتوار کو کہا جا رہا ہے کہ فائنل جو ایشیا کپ کا ہے اس میں بھارت کے مقابل وہ کھیلے گی، اور سب کی دعائیں ہیں، اور سب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ فائنل میں جانا چاہیے، اور اس کی جو کمپٹیشن ہے، جو میچ ہے وہ ہونا چاہیے بھارت کے ساتھ۔ لیکن آج دیکھتے ہیں بنگلہ دیش جیتا ہے یا پاکستان، دونوں میں جو بھی جیتا تو آگے چل کر وہ بھارت کے ساتھ فائنل میچ کھیلے گا، اور دیکھتے ہیں کون کھیلتا ہے۔ یہ میچ پاکستان کھیلتا ہے، کیونکہ دعائیں سب کی ہے کہ پاکستان ورسز بھارت کا ہونا چاہیے، اور پاکستان کو تھوڑی پرفارمنس پہ توجہ دینی چاہیے، کافی حد تک، تھوڑی نہیں کافی حد تک جو ہے وہ توجہ دینے کی ضرورت ہے پرفارمنس پر۔ بہت بیڈ پرفارمنس جو ہے وہ ان میچز میں پاکستان کی رہی ہے، کچھ اچھی خاصی نہیں رہی، کافی مایوس کن رہی ہے۔ خیر آج کی ویلوگ سے جو ہے وہ اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے نئی ویلوگ میں نئے ٹاپک ساتھ۔ انٹل دین اللہ حافظ۔